बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इमरान खान साहब अपने नाबालिग मशीरों से मशवरे लेते रहे हत्ता कि आज उनको जिस मुश्किलात का सामना है, शायद वो उससे बाहर ना निकल सके। हालात ये हैं कि उनके हालात तंग होते जा रहे हैं। जो उन्होंने इत्तेहादी इकट्ठे किए थे, जिसके कहने में इकट्ठे किए थे इत्तेहादी, या इस्टेब्लिशमेंट ने इकट्ठे करके दिए थे, या जहांगीर तरीन ने इकट्ठे करके दिए थे। जहांगीर तरीन तो उनकी बात मानने को तैयार नहीं है, बल्कि उनके जो बाकी इत्तेहादी भी थे, जिनके ऊपर हमारा भी यही ख्याल था कि चौधरी जो उनसे अब कहीं नहीं जाएंगे। चौधरीयों के पास और कोई रास्ता नज़र नहीं आता, क्योंकि सियासत में एक आदमी एक टाइम के बाद जाके थक भी जाता है। और जैसे चौधरी शुजात हुसैन की जो सेहत का हाल है, उसके हिसाब से वो नहीं चाहते कि ना कि हम दर बदर फिरें। लेकिन जब कहते हैं ना कि हुकूमत के हालात ख़राब होते जा रहे हैं, तो उनके अंदर तवानाई पैदा हो रही है इत्तेहादियों में, उनकी बारगेनिंग बढ़ती जा रही है, और वो अपने आप को जवान और मजबूत अपने आप को महसूस कर रहे हैं। इत्तेहादियों में MQ में चौधरी हैं, क्या काफ लीग वाले, जहांगीर तरीन है, और छोटे छोटे बहुत सारे और इत्तेहादी हैं जिनको इन्होंने इकट्ठा किया हुआ। अब हर इत्तेहादी जो उनसे है वो अकड़ के चल रहा है, और उसकी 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 पहुंच आगे तक है। उनकी वैल्यू बढ़ चुकी है। नून लीग वाले, मौलवी साहब, मौलाना सब उनके आगे पीछे तरले करते फिर रहे हैं, हमारी तरफ आ जाओ। आज कभी वो खाने की दावत दे रहे हैं, कभी किस चीज़ की दावत दे रहे हैं। बहरहाल उन सब लोगों की एक ज़बान हो चुकी है, सौ इत्तेहादियों की। उसमें काफ लीग हो, MQM हो और तरीन हो, सब लोग बात करते हैं असल में जी महंगाई बड़ी हो गई है, अवाम बहुत तंग है, अवाम को रिलीफ मिलना चाहिए किसी भी सूरत में। अगर हुकूमत जो सी अवाम को रिलीफ दे देगी, महंगाई कम कर देगी, पेट्रोल की कीमत कम कर देगी, चीनी की, आटे की, तमाम चीज़ों की कीमत कम कर देगी, तो हमें कोई इतराज़ नहीं है, हम तो हुकूमत के साथ हैं। हुकूमत कैसे करेगी? IMF के कहने पे उन्होंने सारी गेम खेली, और मतलब उनके कहने पे रेट बढ़ाए गए हैं। रेट वो कम नहीं हो सकते इतनी आसानी से, क्योंकि इंटरनेशनल मार्केट जो उनसी है सब बहुत ऊपर जा रही है। क्योंकि मेन जो प्रॉब्लम आती है वो तेल से होती है। तेल से आमदोरफ्त होती है, आपकी ट्रांसपोर्टेशन होती है। जब ट्रांसपोर्टेशन महंगी होती है तो हर चीज़ के ऊपर असर पड़ता है। हुकूमत कैसे करेगी? हुकूमत के पास ना तो पैसा है कि पैसा हो तो सब्सिडी दे दे और कहे जी हम अपना नुकसान कर लेते हैं और ये कर लेते हैं, जैसे कनाडा दे देता होता है। कनाडा ने 2 साल से, बल्कि 3 साल है कि, तीसरा तो नहीं, 2 साल हो चुके हैं, ज़्यादा हो रहे हैं 2 साल से, हुकूमत और लोगों को वो अनाउंस दे रही है कि आपने काम नहीं किया, आपके कारोबार बंद हो गए हैं, तो उसके लिए वो दे रही है। तक कि लोगों के जो रेंट के पैसे हैं वो भी 65% तक हुकूमत अदा कर रही है। ये हुकूमत, क्योंकि अमीर मुल्क है, ये कर सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं वो ऐसे नहीं हैं कि वो जो से हैं वो हुकूमत जो सी है इस किस्म का काम करे। हुकूमत को तो अपने तनख्वाहें देना मुश्किल है, वो तो नोट पर नोट छाप रही है, इसलिए तो अफरातजार बढ़ रहा है कि नोट छापे चले जा रहे हैं। सोना आपके पास है कोई नहीं, आपके पास फॉरेन करेंसी है कोई नहीं, आप नोट छापे जा रहे हैं, तो वो कहाँ तक बढ़ेगा? तो ये एक नाकामी की तरफ जाएगा, क्योंकि आपका सबसे बड़ा इकनॉमिक का ही मसला था जब आपने हुकूमत की थी। और फिर आपने हुकूमत करने के लिए आपने लोगों को खरीदने वाला जो सा था वो तो आज भी लेके बैठा हुआ, उनको वो पाल रहा है। उसने कोई उसमें कमी नहीं महसूस की, बल्कि आप उसकी टांग खींचते रहे। क्योंकि जब आपको पता है कि एक आदमी ने अरबों रुपए आप पे लगा दिया, तो उसने अरबों खरबों बनाने भी तो है ना। जहांगीर तरीन के ऊपर जो इल्ज़ाम लगे, चीनी का, आटे का, इन चीज़ों के इल्ज़ाम लगे, चीनी का खास तौर पे, तो उसने पैसा बनाना था। आपने कैसे महसूस कर लिया कि वो आपकी शक्ल देख के वो आपका साथ दे रहा था? वो अपना पैसा बनाने आया था। अपने लोगों को जिन पे खर्च किया है वो पैसे उसने कवर कर रहे थे, बल्कि वो कवर क्या कर रहे थे, उसका प्रॉफिट भी तो लेना था। तो वो इतने उसके मजबूत हैं, वो जब 30-32 लोग हैं, जो जहांगीर तरीन साहब कहेंगे वो वही करेंगे, वो हिलेंगे भी नहीं अपनी जगह से। आपने
آپ نے وہ کام کیے جو آپ کو نہیں کرنا چاہیے. آپ کسی طریقے سے کرتے, ایک دم سے آپ نے جذباتی ہو کے اس کو ذلیل کیا اور اس اپنا دشمن بنا لیا اندر سے. وہ اب دشمن جو ان سے ہے وہ بظاہر تو کچھ نہیں بول رہا, وہ کہتا ہے جی میری مہنگائی ختم کر دو عوام کے لیے, میں تو صرف بات کرتا ہوں, اور وہ کرے گا بھی عوام کی, بھلے اس کے پیچھے اس کے 1000 مقاصد اور بھی. اب قافلی گیا ہے جو کل تک مون سلائی بھی کہہ رہا تھا جی ہم تو تعلقات بنانے والے ہیں اور اپنے تعلقات کی کوئی بنانے کے لیے کرتے ہیں, آپ کسی سے چلتے ہیں تو چلتے ہیں, پھر ہم ایسا نہیں ہوتا. آج وہ بھی بات کر رہے ہیں کہ اگر مہنگائی اس لیے بہت ہو گئی ہے, اگر مہنگائی کم ہو جائے تو پھر یہ ہے کہ ہم آپ کی طرف سوچتے ہیں. اس قسم کی باتیں شروع ہو گئی, اور ایم کیو ایم جس کو مہنگائی سے غرض بھی کوئی نہیں, ان کی بھی بات چیت ایسی شروع ہو چکی ہے. اور وہ مسلسل جو سے ہے حکومت کو بلیک میل کرتے چلی جا رہی ہے. تو حالات یہ ہیں, اور اسٹیبلشمنٹ جس آپ کو پتہ ہی ہے کہ اسٹیبلشمنٹ نے بھی حکومت کو آنکھیں دکھانا شروع کر دی ہیں, اور اسٹیبلشمنٹ کو راضی کرنا آسان نہیں ہے. انہوں نے اسٹیبلشمنٹ کو آج کے اعتراض کیا ہوا, 1 سال پہلے اس سے کیا تھا, آپ کو یاد ہے جو ISI کے DG کا مسئلہ ہوا تھا, تو یہ سائن نہیں کر رہے تھے. سائن نہ کرنے کی وجوہات میں 2-3 بلاک پہلے بھی ولاگ میں نے بتایا تھا کہ کیوں نہیں کر رہے تھے. یہ وجوہات یہ تھی کہ ان کے آپس کے تعلقات تھے جو فیض حمید سے, جس کی وجہ سے جس سے یہ بہت سارے کام کروا رہے تھے, اور یہ فیض حمید صاحب کی بدولت ہی جو سے ہیں یہاں پہ عمران خان صاحب جیتے بھی تھے. ISI یا اسٹیبلشمنٹ جس کو بھی کہتے ہیں, ڈائریکٹ نام لیتے چلے, ان کے تھرو یہ جیتے تھے. آج جو صورتحال ہے دوبارہ سے چیف کے تبدیلی کا مسئلہ ہے, یہ خود ایک نیا انہوں نے پنگا لیا ہوا ہے. آپ باجوہ صاحب سے مشورہ کر کے آپ اپنا نیا چیف لے کے آئیں تو آپ بھی عافیت میں رہیں گے اور صحیح رہیں گے. اگر آپ نے خود پنگے لیے نواز شریف کی طرح سے تو آپ خود مشکلات میں گر جائیں گے, اور اتنی زیادہ مشکلات میں گر جائیں گے کہ آپ نکل نہیں سکیں گے. وہی حال ہوگا جو نواز شریف کا حال ہوگا, کیونکہ آپ کا اس وقت ہیرو بننے کا ٹائم نہیں ہے. کیونکہ آپ نے جتنے یو ٹرن لیے ہیں, نواز شریف بھولا آدمی ہے, وہ دوبارہ ہیرو بن جاتا ہے. کیونکہ کام کچھ اس قسم کے اس نے کیے ہوتے ہیں کہ جس سے عوام جو سے اس سے راضی ہوتے ہیں. آپ کے بظاہر بھی کام ایسے نظر کوئی نہیں آئے ہیں. آپ نے کہا جی ہم انصاف کریں گے, وہ انصاف نہیں کر سکے. آپ نے کہا جی کرپشن ختم کریں گے, کرپشن پہلے سے زیادہ بڑھ گئی. ڈوبا وہ پیسہ واپس لے کے آئیں گے, لٹا ہوا پیسہ وہ نہیں لے کے آ سکے. آپ نے خود کہہ دیا ہم تو زیرو ہماری ریکوری ہے. تو یہ جس قسم کی ریکوری آپ کرتے رہیں گے, جس قسم کے آپ کام کرتے رہیں گے, عوام میں غیر مقبول ہوتے رہیں گے. بات دن رہ گئے ہیں 2 یا 3. اگر 18 کو اجلاس ہو گیا تو 18 سے پہلے کیا ہوتا ہے اور 18 کے دن کیا ہوتا ہے, یہ میں پہلے والی ویلاگ میں بتا چکا ہوں کہ ایک جھگڑے کی صورتحال نظر آ رہی ہے فی الحال. کیونکہ اسپیکر قومی اسمبلی آپ کا بندہ ہے, اس نے کوئی نہ کوئی ایسا کام کر رہا ہے جس سے فساد برپا ہوگا, اور الیکشن نہیں ہوگا. الیکشن نہیں ہوگا تو ایک جھگڑا ہوگا. سپریم کورٹ اس کو ہینڈل کرنے کی کوشش کرے گی, سپریم کورٹ نہ کر سکی تو پھر وہی کریں گے جو ہمیشہ کرتے رہے ہیں, جیسے کہ میں نے پہلے کہا تھا. تو ناظرین یہ صورتحال ہے. اس وقت عمران خان صاحب نے حکومت تو لے لی تھی, حکومت کے مزے بھی چکھ لیے, کہتے ہیں اور چوبوں گڈیریاں, تو اب انہوں نے گڈیریاں چوب لی ہیں تو ان کو خود ہی سمجھ آ جاتی ہے. ناظرین اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. ناصر, ہمارا پروگرام پسند آئے اس کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا اور اس کو شیئر بھی کریں. السلام علیکم.